बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों एक नई खुशखबरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से लो कॉस्ट हाउसिंग स्कीम का ऑनलाइन फार्म जारी कर दिया गया है। वो तमाम पाकिस्तानी मर्द खवातीन जो घर बनाने के लिए कर्जा लेना चाहती हैं तो अब आप ये फार्म पुर करके जमा करवा सकते हैं। इस फार्म को पुर करने का मुकम्मल तरीकाकार इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। वीडियो की तफसील में जाने से पहले मैं आपको बताता चलूँ आप नेशनल बैंक से कितना कर्जा ले सकते हैं, माहाना किस्त आपने कितनी अदा करनी है, किन शर्त ज़वाबित पर आपको ये कर्जा मिलेगा, ये सारी तफसीलात मैं आपको बताऊंगा और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आपने इस फार्म को पुर कैसे करना है घर बैठे। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। दोस्तों एक चीज़ आप नोट कर ले, अगर आप चाहें तो 5 साल की माहाना किस्तों के ऊपर भी कर्जा ले सकते हैं, अगर आप चाहें तो 10 साल की माहाना किस्तों के ऊपर भी कर्जा ले सकते हैं, अगर आप चाहें तो 20 साल की माहाना किस्तों के ऊपर भी कर्जा मिल सकता है आपको। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अगर आप चाहें तो 5 मरले के घर बनाने के लिए भी कर्जा ले सकते हैं, अगर आप चाहें तो 10 मरले के घर बनाने के लिए भी आपको कर्जा मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब दोस्तों मैं आपको बताता चलूं 3 कैटेगरी बनाई गई है नेशनल बैंक की जानिब से। इनमें से किसी एक कैटेगरी के तहत आप कर्जा ले सकते हैं घर बनाने के लिए। पहली कैटेगरी दोस्तों उन लोगों के लिए बनाई गई है जिन्होंने नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम में अप्लाई किया हुआ है और उनके कुर्रा अंदाजी में नाम आ चुके हैं। अगर आपने भी हुकूमत पाकिस्तान की नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम में अप्लाई किया हुआ है और आपका कुर्रा अंदाजी में नाम आ चुका है तो आप 5 मरले का घर बनाने के लिए 5 लाख रुपए से लेकर 27 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। इसके बाद दोस्तों दूसरी कैटेगरी उन लोगों के लिए बनाई गई है जो डायरेक्ट नेशनल बैंक से 5 मरले का घर बनाने के लिए कर्जा लेना चाहते हैं। तो दोस्तों 5 मरले का घर बनाने के लिए नेशनल बैंक आपको 5 लाख रुपए से लेकर 60 लाख रुपए तक कर्जा मुहैया करता है। ठीक है, इसके बाद तीसरी कैटेगरी उन लोगों के लिए बनाई गई है जो 10 मरले का घर बनाने के लिए डायरेक्ट नेशनल बैंक से कर्जा लेना चाहते हैं। तो आप 10 मरले के घर बनाने के लिए नेशनल बैंक से 10 लाख रुपए से लेकर 1 करोड़ रुपए तक का कर्जा हासिल कर सकते हैं। ठीक है, अब आपने माहाना किस्त कितनी अदा करनी है उसकी तफसीलात यहाँ पे अवेलेबल है। अगर आप 5 मरले के घर बनाने के लिए नेशनल बैंक से कर्जा लेंगे तो दोस्तों 5 लाख रुपए अगर आप कर्जा लेंगे तो माहाना किस्त आपने जो है 5 साल के लिए 3300 रुपया अदा करनी है और दूसरे 5 साल में आपने 3750 अदा करनी है। अगर आप 10 लाख रुपया कर्जा लेंगे तो फिर आपने 6600 रुपया माहाना किस्त अदा करनी है पहले 5 साल में और दूसरे 5 साल में आपने 7501 रुपया माहाना किस्त अदा करनी है। इसी तरीके के साथ ये इंस्टॉलमेंट प्लान यहाँ पे दिया हुआ है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मेंशन कर रहा हूँ, आप यहाँ आके इंस्टॉलमेंट प्लान को चेक कर सकते हैं। इसी तरीके के साथ अगर आप 10 मरले के घर बनाने के लिए कर्जा लेंगे तो अगर आप 10 लाख रुपए कर्जा लेंगे पहले 5 साल में आपकी माहाना किस्त बनेगी 7753 रुपए और उसके बाद दूसरे 5 साल में आपकी माहाना किस्त बनेगी 8749 रुपए। ठीक है, इसी तरीके के साथ 15 लाख 20 लाख 40 लाख 50 लाख जितना भी कर्जा आप लेंगे आप उसका इंस्टॉलमेंट प्लान यहाँ आके चेक कर सकते हैं। ठीक है, ये वो इंस्टॉलमेंट प्लान है जो कि नेशनल बैंक की जानिब से जारी किया गया। ठीक है, अब आप ये जो फार्म आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं ये भी नेशनल बैंक की जानिब से दिया गया है जो कि आप जमा करवा सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले नंबर पर दोस्तों पूछा जा रहा है जी आप घर परचेज करने के लिए कर्जा लेना चाहते हैं या फिर आप कंस्ट्रक्शन के लिए कर्जा लेना चाहते हैं या फिर आप प्लॉट प्लस कंस्ट्रक्शन के लिए कर्जा लेना चाहते हैं या फिर आप घर की तोसी के लिए कर्जा लेना चाहते हैं। तो आप जिस काम के लिए कर्जा लेना चाहते हैं आपने उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है जी आप कर्जा कितना लेना चाहते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ जी मैं 15 लाख रुपया कर्जा लेना चाहता हूँ। तो जितना दोस्तों आप कर्जा लेना चाहते हैं आपने यहाँ पे लिख देना है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है जी आपका नाम जैसे कौमी शनाख्ती कार्ड में मौजूद है तो यहाँ पे दोस्तों आपने अपना नाम लिखना है जो आपका नाम शनाख्ती कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है। ठीक है, इसमें आपने गलती नहीं करना, स्पेलिंग की आपकी गलती होनी चाहिए ना कोई और गलती आपने करनी है। इसके बाद नेक्स्ट नंबर पे पूछा जा रहा है जी आप अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखें। तो यहाँ पे आपने अपना शनाख्ती कार्ड नंबर लिखना होगा, वो शनाख्ती कार्ड नंबर जो कि आपके आईडी कार्ड के ऊपर लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है जी अपनी तारीख पैदाइश लिखें। तो यहाँ पे तारीख पैदाइश आपने वो अपनी लिखनी है जो कि शनाख्ती कार्ड के ऊपर लिखी हुई है। इसके बाद जी यहाँ पे आपसे जेंडर पूछा जा रहा है जी आप मर्द हैं औरत हैं ख्वाजा सर हैं जो भी आपकी कफियत आप यहाँ पे लिखेंगे। इसके बाद ये शनाख्ती कार्ड जारी करने की तारीख है तो इशू डेट आप यहाँ पे लिखेंगे यानी शनाख्ती कार्ड आपका कौन सी डेट को बना है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे एक्सपायरी डेट आपने लिखनी है, आपका शनाख्ती कार्ड एक्सपायर कब हो रहा है। ठीक है, इसके बाद नीचे आपने आना, यहाँ पे ईमेल एड्रेस आप अपना लिखेंगे। इसके बाद अज़वाजी आपकी हैसियत क्या है, आप सिंगल हैं, मैरिड हैं या फिर आप दीगर हैं। ठीक है, तो सिंगल के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ, अगर आप सिंगल हैं तो आप सिंगल के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद ज़ेर कफ़ालत अफराद की तादाद कितनी है, आपके ज़ेर कफ़ालत अफराद 2 हैं 4 हैं 5 हैं कितने भी हैं आप यहाँ पे लिखेंगे, अगर नहीं है तो आप नो कर सकते हैं, 0 लिख सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है रहायश की नोयत क्या है।
ٹھیک ہے، آپ ریزیڈنٹ پاکستانی ہیں یا نان ریزیڈنٹ پاکستانی، یعنی اگر آپ پاکستان کے اندر رہتے ہیں یا باہر کسی ملک کے اندر آپ رہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو میں ریزیڈنٹ پاکستانی کے اوپر کلک کرتا ہوں۔ اس کے بعد یہاں پہ پوچھا جا رہا ہے جی موجودہ آپ کا پتہ کون سا ہے، یعنی ایسا پتہ جہاں پہ اس وقت آپ رہ رہے ہیں، کون سے شہر کے اندر آپ رہ رہے ہیں، آپ یہاں پہ وہ ایڈریس لکھیں گے۔ اس کے بعد نیچے جی صوبہ پوچھا جا رہا ہے کون سے صوبے میں آپ رہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ آپ اپنا وہ صوبہ بتائیں گے جو آپ کے شناختی کارڈ کے اوپر جو ہے شہر لکھا ہوا ہے، جس صوبے کا ایڈریس آپ کے شناختی کارڈ کے اوپر ہے اسی صوبے کو آپ نے یہاں پہ سلیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو میرے شناختی کارڈ کے اوپر جی پنجاب کا ایڈریس ہے تو میں نے پنجاب کو یہاں پہ سلیکٹ کر لیا ہے۔ اس کے بعد یہ شہر پوچھا جا رہا ہے جی کون سے شہر کے اندر آپ رہتے ہیں، تو آپ کو یہاں پہ پنجاب کے تمام شہروں کے نام لکھے ہوئے نظر آ رہے ہیں، تو آپ یہاں پہ لکھیں گے نام سٹی کا۔ اس کے بعد یہاں پہ پوچھا جا رہا ہے جی تعلیمی قابلیت آپ کی کتنی ہے، ٹھیک ہے، میٹرک ہے یا پھر آپ نے انٹرمیڈیٹ کیا ہوا ہے یا پھر آپ نے گریجویشن کی ہوئی ہے یا پھر ماسٹر کیا ہوا ہے، تو آپ اپنی جو ایجوکیشن ہے آپ یہاں پہ سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد موجودہ رہائشی حیثیت آپ کی کون سی ہے، یعنی آپ کی جہاں پہ اس وقت رہائش ہے وہ آپ کا ذاتی مکان ہے یا کرائے کے اوپر آپ کا مکان ہے یا پھر فیملی کے ساتھ آپ رہ رہے ہیں، جو بھی آپ کی کیفیت آپ اس کو سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد آگے آپ نے آ جانا ہے، یہاں پہ جی رہائش کی مدت پوچھی جا رہی ہے، تو یہاں پہ آپ بتائیں گے جی آپ کو کتنے سال ہو گئے ہیں یہاں پہ رہتے ہوئے، ٹھیک ہے، 1 سال ہو چکا ہے، 3 سال ہو چکی ہیں، 5 سال ہو چکی ہیں، ٹھیک ہے، یا 5 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے یہاں پہ رہائش پذیر آپ ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کا ذریعہ معاش کون سا ہے، سرکاری ملازم ہے آپ یا پرائیویٹ آپ ملازم ہے یا پھر آپ کا کوئی اپنا کاروبار ہے چھوٹا موٹا یا پھر آپ بزنس مین ہے، ٹھیک ہے، تو آپ یہاں پہ ان کو بتائیں جی آپ کی جو بھی کیفیت۔ اس کے بعد فون نمبر آپ نے یہاں پہ ان کو بتانا ہے، میں یہاں مثال کے لیے کوئی بھی لکھ رہا ہوں، پتہ نہیں ہے کس کا نمبر ہوگا کس کا نہیں ہوگا، بہرحال میں تو آپ کو ویسے ہی بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ فون نمبر آپ لکھیں گے۔ اس کے بعد مجموعی ماہانہ آمدنی آپ کی کتنی ہے۔ اب مجموعی ماہانہ آمدنی کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ 2-3 جگہ پہ جاب کرتے ہیں یا 2-3 کام کرتے ہیں تو جتنی بھی ٹوٹل آپ کے پاس آمدن آتی ہے آپ یہاں پہ ان کو بتائیں گے میں 40,000 روپے کما لیتا ہوں، 50 کما لیتا ہوں، ٹھیک ہے، تو جتنا بھی آپ کما لیتے ہیں آپ یہاں پہ لکھیں گے۔ اس کے بعد خالص ماہانہ آمدنی آپ کی کتنی ہے۔ خالص ماہانہ آمدنی کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو ہے کتنا آپ کو بچ جاتا ہے، کتنا آپ کے اخراجات نکالنے کے بعد پیسے آپ کو بچ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ یہاں پہ ان کو بتائیں جی آپ کو 20,000 بچتا ہے، 30,000 جتنا بھی بچتا ہے آپ یہاں پہ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ نے سبمٹ کے اوپر کلک کر دینا، ٹھیک ہے، تو آپ کا فارم جو ہے نیکسٹ لیول کے اوپر چلا جائے گا، ٹھیک ہے، تو آپ نے اس فارم کو مکمل پر کر کے جمع کروانا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ گھر بیٹھے اس فارم کو جمع کروا سکتے ہیں۔ جب دوستو آپ کا یہ فارم سبمٹ ہو جائے گا اس کے بعد 24 گھنٹے کے اندر اندر جو ہے نیشنل بینک آف پاکستان کی جانب سے آپ کو میسج آئے گا ریسیونگ کا کہ آپ کا اپلیکیشن جو ہے ریسیو ہو چکی ہے، کیونکہ جب آپ سبمٹ کریں گے اپنے اپلیکیشن فارم کو پھر اس کو باقاعدہ چیک کیا جائے گا، آپ کی درخواست کا جائزہ لیا جائے گا، ٹھیک ہے، تو جیسے ہی آپ کی درخواست چیک ہوگی تو آپ کو نیشنل بینک کی جانب سے ایک میسج ریسیو ہو جائے گا، تو اس کے بعد کا جو بھی لائحہ عمل ہوگا وہ نیشنل بینک جو ہے آپ کو آگاہ کرتا رہے گا۔ اگر آپ کی درخواست قبول ہو جاتی ہے، منظور ہو جاتی ہے تو پھر دوستو نیشنل بینک کی جانب سے آپ کو کال آئے گی اور آپ کو آگے والے جو تفصیلات اس سے آگاہ کیا جائے گا۔ اب یہاں پہ دوستو میں اپنی طرف سے ایک چیز بتاتا چلوں، کیونکہ میں بڑے عرصے سے مختلف بینکنگ کے اوپر جو ہے ویڈیوز وغیرہ بناتا رہتا ہوں اور بہت زیادہ لوگ جو ہے میری ویڈیو کو پسند بھی کرتے ہیں، کافی ویوز بھی ماشاءاللہ اچھے خاصے آتے رہتے ہیں۔ تو میں ایک چیز آپ کو بتاتا چلوں، اگر تو آپ کا نیشنل بینک آف پاکستان میں کوئی بھی اکاؤنٹ موجود ہے، اگر آپ سیلری پرسن ہیں تو آپ کا سیلری اکاؤنٹ ہوگا، یا پھر آپ بزنس مین ہیں تو ظاہر بات آپ کا بزنس اکاؤنٹ ہوگا، تو اگر تو آپ کا نیشنل بینک میں کوئی اکاؤنٹ موجود ہے تو پھر آپ کو قرضہ ملنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں، کیونکہ کوئی بھی بینک جو ہے اپنے کسٹمر کو اپنے کلائنٹ کو خوش رکھنا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ یہ بندہ ہمارے ساتھ جڑا رہے، ٹھیک ہے، تو اگر آپ کا اکاؤنٹ موجود ہے نیشنل بینک میں تو پھر آپ کو قرضہ جلدی ملے گا اور ضرور ملے گا، ٹھیک ہے، اگر آپ پہلے 1-2 سال سے یا 3 سال سے نیشنل بینک کی سروس استعمال کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے۔ اگر آپ کا نیشنل بینک میں اکاؤنٹ موجود نہیں ہے تو میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ پہلے آپ اپنا اکاؤنٹ بنوا لیں، آپ نیشنل بینک کے ویریفائی پرسن جو ہے وہ بن جائیں گے۔ اس کے بعد جب آپ قرض کے لیے اپلائی کریں گے تو آلریڈی آپ کا ڈیٹا جو ہے نیشنل بینک کے پاس موجود ہوگا اور آپ کو جو ہے قرضہ ملنے کے چانسز بڑھ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ ویسے تو جو نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم ہے یا لو کاسٹ ہاؤسنگ اسکیم ہے یا میرا پاکستان میرا گھر اسکیم ہے، یہ ایک اسکیم کے سارے نام ہیں، تو اگر آپ اس اسکیم کے تحت قرضہ لینا چاہتے ہیں تو یہ پورے پاکستان کے لیے اسکیم ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو قرضہ ملے گا، آپ اپلائی کر کے دیکھ لیں۔ تو جو چیزیں میرے ایکسپیرینس میں آئی ہیں تو وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں، ساری تفصیلات سے میں نے آپ کو آگاہ کر دیا ہے۔ اگر آپ یہ فارم پر کرنا چاہتے ہیں تو میں لنک کے نیچے ڈسکرپشن کے اندر مینشن کر رہا ہوں، آپ اس کو اوپن کریں، یہاں کے تمام تر تفصیلات آپ خود بھی پڑھ سکتے ہیں اور انسٹالمنٹ پلان بھی چیک کر سکتے ہیں اور فارم پر کر کے آپ جمع بھی کروا سکتے ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز .pk چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔